अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल हिना असलम ऑफिशियल्स। अपने नए नावल बरसों का मुसाफिर के साथ हाजिर खिदमत हूँ। बरसों का मुसाफिर एक बूढ़े शख्स की ऐसी मुनफरिद कहानी है जो आपने पहले कभी पढ़ी या सुनी नहीं होगी। तो चलिए चलते हैं नावल की तरफ। आज किस्त नंबर 3 है। ना कोई शिकवा ना कोई गिला, सारा दिन अपने काम में मगन सालिया बीबी सिकंदर अली ख़ान ने इन्हें फिर से पुकारा। जी बाबा जान, बेटे कल शाम का खाना हम सब के साथ खाएंगे। सबसे कहना कि वो रात के खाने तक घर पहुंच जाएं। बच्चे जो सिकंदर गोट से बाहर हैं वो भी कल आ जाएंगे। कुछ बच्चे अपनी मंजिल को पा चुके और कुछ पाने में मशगूल हैं। मैं इनके बारे में अब कोई फ़ैसला करना चाहता हूँ। मैं सोच रहा हूँ कि सबका निकाह हो जाना चाहिए और साथ ही रुखसती भी। बाबा जान के फ़ैसलों पर सर झुकाने वाली सालिया बीबी अब भी सर झुकाए अपना मखसूस जुमला दोहरा रही थी। जी बाबा जान। बाबा जान खाना खाने में मसरूफ़ हो गए। सालिया बेगम ने भी बाबा जान से इजाज़त ली और कमरे से बाहर चले गए। सिकंदर अली ख़ान खाना खाते हुए बच्चों के बारे में सोच रहे थे। इनके बड़े बेटे हयात सिकंदर के 5 बेटे थे। दिलावर सिकंदर, इब्राहिम सिकंदर, ज़ैन सिकंदर, अली सिकंदर और हमज़ा सिकंदर। इनके दूसरे बेटे उस्मान सिकंदर औलाद नरीना से महरूम थे। सबसे बड़ी बेटी ज़रबख्त सिकंदर और फिर गुलबख्त सिकंदर, ज़ैनब सिकंदर और सोहा सिकंदर। इनके बेटे मीर सिकंदर के 2 बेटे मुस्तफ़ा सिकंदर, मुर्तज़ा सिकंदर और बेटी ताबा सिकंदर। और सबसे छोटे बेटे नूर सिकंदर के 4 बच्चे थे। हैदर सिकंदर, फरियाल सिकंदर, फ़ातिमा सिकंदर, दिलशा सिकंदर। इनके बड़े बेटे के बच्चे दिलावर सिकंदर एक मरूफ सियासतदान थे। ज़ैन सिकंदर जिसने दुनिया की तारीख़ को एक ही किताब में समेट दिया और कई अवार्ड का हकदार ठहरा। इब्राहिम सिकंदर जो कि अमेरिका में पाकिस्तानी सफ़ीर थे। और हमज़ा सिकंदर मशहूर आर्टिस्ट थे जिसके हाथ हर वक्त रंगों से खेलते रहते थे। उस्मान सिकंदर की बड़ी बेटी ज़रबख्त सिकंदर अमेरिका की यूनिवर्सिटी से जिसने 25 साल की उम्र में पीएचडी की डिग्री हासिल की और कराची यूनिवर्सिटी में तदरीस के फ़राइज़ अंजाम देती रही। बेशुमार कुतब की मुसन्फ़ा जिसे पाकिस्तान की तरफ से यूएनओ की सफ़ीर मुकर्रर किया गया था। ज़ैनब सिकंदर मरूफ ड्रामा निगार और नावल निगार जिसके लिखे हुए ड्रामे तकरीबन हर चैनल पर ऑन एयर थे। जिसने 22 साल की उम्र में अपने फ़न का लोहा मनवाया और बेहतरीन ड्रामा निगार का अवार्ड मिलने पर नाजा। सोहा सिकंदर मशहूर फ़ैशन डिज़ाइनर जिसने कनाडा से 11 साल की उम्र में फ़ैशन डिज़ाइनिंग की डिग्री हासिल की। मीर सिकंदर का बेटा मुस्तफ़ा सिकंदर जो कि साइंसदान बन रहा था जिसका सारा वक्त यूनिवर्सिटी में या अपने कमरे से मुल्हका लेबॉर्ट्री में गुजरता। दूसरा बेटा मुर्तज़ा सिकंदर जिसकी तरबियत शुरू ही से ऐसे अंदाज में की गई कि उसे एक कामयाब ब्यूरोक्रेट बनना है। इसकी तरबियत के लिए 5 साल की उम्र में ही एक ट्यूटर मुकर्रर कर दिया गया था। बेटी ताबा सिकंदर बाबा जान इसे शुरू से ही बैरिस्टर बनाना चाहते थे जिसे कानून की बारीकियों को सिखाने के लिए एक माहिर कानून रोज़ घर आता। इनके चौथे बेटे नूर सिकंदर का बड़ा बेटा हैदर सिकंदर जिसकी तरबियत शुरू ही से इस तरह हुई कि वो एक कामयाब बिजनेसमैन बन सके। अमेरिका की यूनिवर्सिटी से बिज़नेस की डिग्री लेकर वो पाकिस्तान लौटा था। इसके बाद फरियाल सिकंदर जिसे बाबा जान शुरू हुई से समाजी कारकुन बनाना चाहते थे। फातिमा सिकंदर जिसे बाबा जान फ़िलासफ़र बनाना चाहते थे। और सबसे छोटी बेटी दिलशा सिकंदर जिसे बाबा जान एक कामयाब डॉक्टर बनाना चाहते थे। दूसरे दिन रात 8 बजे सब घर वाले एक बड़े डाइनिंग टेबल के गिर्द कुर्सियों पर रखी हुई कुर्सियों पर बैठे थे। बाबा जान के सामने किसकी मजाल थी कि वो नज़र उठा सके। सब नज़रें झुकाए बैठे थे। सलीके से दुपट्टे ओढ़े लड़कियां खाना सर्व करने के लिए खड़ी थीं।
بڑوں کو کھانا کھلا کر پھر لڑکیاں خود کھانا کھاتی تھیں۔ کھانا کھانے کے بعد بابا جان اپنے مخصوص آپ فیصلہ کن انداز لیے بولے، میں نے بچوں کی نسبت طے کر دی ہے اور میری یہ خواہش ہے کہ ان کی شادیاں بہت جلد ہو جانی چاہیے۔ شادیوں کی تاریخ بھی بہت جلد رکھ دی جائے گی۔ میر سکندر نے ذرا سی نظر اٹھا کر بابا جان کی طرف دیکھا۔ وہ اس کی نگاہوں کا مفہوم سمجھ گئے تھے۔ دلاور سکندر اور زربخت سکندر، زین سکندر اور سوہا سکندر، زینب سکندر اور مصطفیٰ سکندر، حیدر سکندر اور گل بخت سکندر، ابراہیم سکندر اور طابہ سکندر، حمزہ سکندر اور فریال سکندر، دلشاہ سکندر اور مرتضیٰ سکندر، علی سکندر اور فاطمہ سکندر۔ بابا جان بچوں کی کی ہوئی نسبت ایک لکھی ہوئی تحریر کی طرح بول رہے تھے۔ نئی نسل کے ہاتھوں میں پکڑے ہوئے کافی کے مگ ہلکے سے ان کے دل کی طرح لرزے تھے اور پھر سکوت طاری ہو گیا۔ لبرل ذہن رکھنے والے نور سکندر نے تھوڑی سی نگاہیں اٹھا کر بابا جان کی طرف دیکھا۔ باقی تینوں کو تو محبت اور دستور نے کب اجازت دی کہ وہ بابا جان کی طرف دیکھ بھی سکے۔ نور سکندر، جس طرح کسی ملک کو چلانے کے لیے آئین کی ضرورت ہوتی ہے، اسی طرح ایک گھر کو چلانے کے لیے بھی ایک آئین کی ضرورت ہوتی ہے۔ خدا نے اگر مجھے یہ موقع دیا ہے تو کہ میرے گھر کی بیٹیاں گھر میں ہی رہیں، تو نور سکندر میں نے اسے اس گھر کے آئین کا ایک جز بنا لیا۔ کسی دوسرے کی وجہ سے میرے گھر کی دیواروں میں دراڑ آئے، ایسا میں ہونے نہیں دوں گا۔ رشتوں کو تجدید کی ضرورت ہوتی ہے نور سکندر، اپنے ہوتے ہوئے میں رشتوں کی اس ڈور کو کمزور نہیں ہونے دوں گا جس کو طاقتور بنانے کے لیے ہم نے زندگی لگا دی۔ نور سکندر اپنی نگاہوں کے سوال کا جواب مل گیا۔ خدا را بابا جان، میرا یہ مطلب نہیں تھا، میں تو یہ کہنا چاہ رہا تھا کہ کچھ رشتے ان میں سے بے جوڑ ہیں اور کچھ بچے ابھی شادی کے لیے ناموزوں ہیں۔ کچھ بچوں کا بھی کیریئر کا آغاز ہے۔ شادی کا جھنجھٹ انہیں پریشان نہ کر دے۔ روشن ماتھے پر ہلکی سی شکنیں آئی تھیں اور پھر غائب ہو گئیں۔ نور سکندر، تمہیں اپنے الفاظ کی سنگینی کا احساس ہے کہ تم کیا کہہ رہے ہو اور کس کے سامنے کہہ رہے ہو؟ حیات سکندر اپنے ہاتھ میں پکڑا ہوا کافی کا مگ میز پر رکھتے ہوئے نور سکندر سے مخاطب ہوئے۔ مگر ادا، بس نور سکندر، اب ایک لفظ اور نہیں، اگر مگر ہی سے تو بغاوت کا آغاز ہوتا ہے۔ حیات سکندر اپنا ہاتھ اوپر اٹھاتے ہوئے بولے۔ بولنے کی خواہش ہمیشہ کی طرح نور سکندر کے دل میں ہی رہ گئی۔ صالحہ بیبی، کیا سارے بچے شادی کے قابل ہیں؟ بچوں کو پالنے والی صالحہ سے بابا جان سوال کر رہے تھے۔ جی بابا جان، سب بچے شادی کے قابل ہیں۔ نور سکندر، ہمارے مذہب نے بچوں کی شادی کے قابل ہونے پر شادی کا تقاضا کیا ہے، اور اس میں کون سا رشتہ بے جوڑ ہے جو نور سکندر، مغرب کی دنیا صرف اور صرف ہمارے جیسے لوگوں کے لیے لطف اندوز ہونے کے لیے ہے، وہ تقلید کے لیے نہیں ہے۔ اور رہا ان کے کیریئر کا سوال، تو شادی ان لوگوں کے لیے کیریئر میں رکاوٹ بنتی ہے جنہیں فکر معاش گھیرے رکھتی ہے، اور خدا کے کرم سے ہمارے بچوں کو فکر معاش نہیں ستائے گی۔ بچوں کی روٹین پہلے کی طرح چلتی رہے گی۔ تم سب بھائی مل جاؤ گے تو خاندان کی تجدید ہو جائے گی۔ دوسری چیزوں کی طرح وقت رشتوں کی تجدید چاہتا ہے۔ نئے رشتے استوار کرنے سے بہتر ہے پہلے رشتوں کی تجدید ہو جائے، اور یہ ڈور بندی رہے۔ یہ ڈور ٹوٹی تو تم سب بکھر جاؤ گے۔ موتی جب ایک لڑی میں ہوتے ہیں تو اس کی قیمت ہوتی ہے، اور جب موتیوں کی لڑی ٹوٹتی ہے تو بکھرے ہوئے موتی کو لوگ مفت کا مال سمجھ کر ایک ایک کر کے اٹھا لیتے ہیں۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ اگر آپ کو میرا ناول پسند آئے تو لائک کریں، میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ شکریہ۔